लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व नाज़रात, एक बार फिर से मैं आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ आज के इस लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम में। मुहतरम नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारी ये स्ट्रीम जो कि 9 बजे से 8 बजे से 9 बजे तक चलती है, और इस स्ट्रीम में डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ते हैं, जो आपके सवालात के जवाबात को किताब व सुन्नत की रोशनी में देते हैं। तो शेख मोहतरम आज भी इंशाल्लाह इस स्ट्रीम में जुड़ रहे हैं। मैं चाहता हूं कि शेख को इस स्ट्रीम में ऐड करूं और शेख का इस्तकबाल करूं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख आप अनम्यूट हैं, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व बरकातुहू। क्या हाल है शेख, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह शेख, बेहतर है। जज़ाकल्लाह शेख वक्त देने के लिए। तो इजाज़त हो शेख, सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं फौरन। जी बिस्मिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। आज के हमारे सबसे पहले गेस्ट हैं अबू उबैदा। उनको मैं ऐड करता हूँ, अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शेख मेरा वालेकुम सलाम। सवाल यह है कि गैर मुस्लिम का ज़बीहा खाना कैसा है? जो गैर मुस्लिम ज़बा करते हैं तो उसका ज़बा करना कैसा, खाना कैसा है? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल ये है कि गैर मुस्लिम का ज़बीहा खाना कैसा है। तो इसका जवाब ये है कि शरई ज़बीहा के लिए कुछ शर्तें हैं। जब वो शर्तें पाई जाएंगी तभी उसको शरई ज़बीहा कहा जाएगा और तभी उसका खाना जायज़ होगा, वरना वो मुर्दार कहलाएगा। और उन्हीं शर्तों में से एक शर्त ये है कि ज़बा करने वाला मुसलमान हो। अगर कोई गैर मुस्लिम ज़बा करता है तो उसका खाना हमारे लिए जायज़ नहीं है। गैर मुस्लिम अगर यहूदी है या नसरानी है तब तो जायज़ है। यहूदियों और नसरानियों के लिए अलग हुक्म है, उनका ज़बीहा मुसलमानों के लिए जायज़ है। लेकिन अगर यहूद व नसारा के अलावा कोई और गैर मुस्लिम है तो उसका ज़बीहा खाना ये जायज़ नहीं है, वो मुर्दार है। जी अबू उबैदा भाई आप। जी अबू उबैदा भाई, आपको जवाब मिल गया है? जी इनके अलावा मैं अगले गेस्ट को ऐड करता हूँ इस हिस्ट्री में। हमारे अगले गेस्ट हैं सलाफी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम व बरकातुहू। जी आजकल जो मदर्स डे बोल के जो निकला है, क्या वो मुसलमान केक वगैरह काट रहे, क्या जायज है क्या? मौजूदा ज़माने में बहुत सारे डेज़ मनाए जाते हैं, मदर डे, फादर डे और टीचर्स डे, पता नहीं कौन कौन से डेज़ हैं। ये सारी चीज़ें गैर मुस्लिमों से आई हैं। ये उनके कल्चर का हिस्सा हैं, लिहाजा इनका मनाना जायज़ नहीं है। और इसके अंदर कम अज़ कम जो सबसे छोटी ख़राबी है वो है तशब्बुह बिल कुफ़ार। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुव मिनहुम। अगर किसी गैर कौम से कोई मुशाबहत इख्तियार करता है, उनके आदात इख्तियार करता है, ऐसी चीज़ें जो उनकी पहचान हैं, जो उनका कल्चर है, अगर मुसलमान उसको इख्तियार करता है तो वो उन्हीं में से है। उन्हीं में से होना ये बहुत बड़ी वईद की बात है। तो जितने भी डेज मनाए जाते हैं इन सब का ताल्लुक गैर मुस्लिमीन से है, चाहे वो यहूद व नसारा से हो या दीगर अक़वाम से हो। तो ये डेज वगैरह मनाना ये इस्लाम के अंदर जायज़ नहीं है, इसके अंदर तशब्बुह बिल कुफ़ार है। बाकी रहा मसला मदर्स का, माओं का, तो हमारी शरीयत में हर दिन माँ का दिन है।
کوئی خاص دن ہماری شریعت کے اندر نہیں ہے ماں کے لیے. ہر دن ماں کا دن ہے, ہر دن باپ کا دن ہے. پوری زندگی جب تک ماں باپ زندہ رہتے ہیں تب تک ان کی اطاعت اور فرما برداری کرنی ہے, ان کی عزت کرنی ہے, ان کا احترام کرنا ہے, ان کی خدمت کرنی ہے, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے. اس کے لیے کوئی خاص دن نہیں ہے. اور عام طور سے آپ دیکھتے ہیں ایسے لوگ جو پورے سال ماں باپ کے ساتھ بات نہیں کرتے ہیں, ان کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں, ہر برا سلوک ان کے ساتھ روا کرتے ہیں. سال میں ایک دن آتا ہے اور وہ اس دن کیک کاٹ کر کے ماں باپ کو کھلا دیتے ہیں, یا ان سے ملاقات کر لیتے ہیں, یا ان کو وش کر دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ماں کا حق ادا ہو گیا, باپ کا حق ادا ہو گیا. بالکل نہیں. ہماری شریعت میں ہر دن ماں کا دن ہے, ہر دن باپ کا دن ہے. تو ہم تو روزانہ مدرس ڈے مناتے ہیں. ہماری شریعت میں ایک لمحہ بھی, جب تک ماں باپ زندہ ہیں تب تک ایک لمحے کے لیے بھی ان کے ساتھ برا سلوک نہیں کر سکتے, حسن سلوک ہی کرنا ہے. تو بہرحال یہ جو طریقہ نکلا ہوا ہے کہ سال میں ایک مخصوص دن کو جو ہے ماؤں کا دن کہا جاتا ہے اور اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, مختلف طرح کی چیزیں کی جاتی ہیں, ان تمام چیزوں کے اندر کفار کے ساتھ مشابہت ہے, یہ منانا جائز نہیں ہے. جی شکریہ, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ اسٹریم میں جڑنے کے لیے. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں اس اسٹریم کے, RH. میں انوائٹ کرتا ہوں اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے آئیں گے. جی میرا سوال یہ ہے کہ چار آواز نہیں آ رکعت رہی ان کی. جو 4 رکعت والی نماز ہے اس میں پہلا جو تورک بیٹھنا ہے کہ ایسے کہ 4 رکعت والی جو نماز ہے اس میں 2 تشہد کرنا ہوتا ہے, ایک پہلا تشہد, ایک دوسرا آخری تشہد. تو جو پہلا تشہد ہے اس میں افتراش کرنا ہے, اس میں تورک نہیں کرنا ہے. جو آخری تشہد ہے جس میں آپ سلام پھیرتے ہیں اس کے اندر تورک کرنا ہے. جیسے کہ 2 رکعت والی میں بھی میرے بھائی کیا آواز آ رہی ہے؟ آپ ایسی جگہ ہو جائیں جہاں شور نہ ہو. جی شیخ, یہ 2 رکعت والی میں پوچھ رہے ہیں کہ 2 رکعت والی ہاں, میں کیا کرنا 2 رکعت والی جو نماز ہے اس میں ایک ہی تشہد ہے اور وہی پہلا اور آخری تشہد ہے. آپ یہ اصول یاد رکھیں کہ ہر وہ تشہد جس کے اندر سلام پھیرنا ہے اس میں تورک کرنا ہے. اب 4 رکعت والی نماز کے اندر سلام آخری تشہد میں پھیرتے ہیں تو اس میں تورک کرنا ہے. 2 رکعت والی نماز میں ایک ہی تشہد ہے, اسی میں سلام پھیرنا ہے تو اس میں تورک کریں گے. تو آپ اصول یہ یاد رکھیں کہ وہ تشہد جس میں سلام پھیرنا ہے اس میں تورک کرنا ہے. ہے. جی بھائی. جی شیخ. جی شیخ شکیل. جی شیخ شکیل.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام وعلیکم علیکم. السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معذرت چاہتے ہیں لائٹ پوری چلی گئی. ابھی کوئی پرابلم ہے اس میں ٹیکنیکل؟ جی موبائل کے نیٹ سے چلا رہے ہیں. آفس کی لائٹ پوری چلی گئی تھی تو اسے اسٹریم ہو جائے گا انشاءاللہ. جی چلیں کوئی بات نہیں، ایڈ کریں لوگوں کو. ٹھیک ہے. تو میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں اس اسٹریم میں. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں ابو حسن بھائی. وہ اپنا سوال کریں. ابو حسن. ابو حسن بھائی اگر ہماری آواز سن رہے ہوں تو اپنا مائک آن کریں اور سوال کریں. ان کے علاوہ میں عارف کو ایڈ کرتا ہوں اپنا سوال. عارف. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ السلام اللہ علیکم وبرکاتہ. جی شیخ، میں نے ایک عالم سے سنا تھا کہ قربانی 7 جو مطلب حصے کرتے ہیں اس میں 7 جن مطلب حصہ لے سکتے ہیں، 7 مطلب پریوار نہیں. تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ دیکھیے، جو دونوں باتیں ہیں 7 جن کا حصہ لینا یا 7 پریوار کا حصہ لینا، ان دونوں باتوں میں کوئی فرق نہیں ہے. دونوں ایک ہی باتیں ہیں، کہنے کا طریقہ الگ ہے. دیکھیے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جیسے مان لیجئے ایک بڑا جانور ہے، اونٹ ہے. اونٹ کے اندر 7 لوگ حصہ لیتے ہیں تو اس میں 7 حصے ہوتے ہیں. ہر حصے کو آپ ایک بکری سمجھیے. جیسے ایک بکری ایک آدمی کر سکتا ہے، اسی طرح سے اونٹ میں جو 7 حصے ہوتے ہیں ہر حصہ ایک آدمی کر سکتا ہے. تو ایک اونٹ میں گویا کی 7 بکریاں ہیں. اب جس طرح سے ایک بکری ایک آدمی کرتا ہے اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے، اسی طرح سے اونٹ کا ایک حصہ ایک آدمی اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے کرے گا. تو جیسے ایک بکری پورے پریوار کی طرف سے ہوتی ہے، مالک تو ایک آدمی ہوتا ہے، بکری کا جی مالک ایک آدمی ہوتا ہے، لیکن ثواب کے اندر اس کے پورے گھر والے شریک ہوتے ہیں. اسی طرح سے جو ایک حصہ ہے بڑے جانور میں، اس کا مالک ایک آدمی ہوتا ہے لیکن اس کا ثواب اس میں پورے گھر والے شریک ہوتے ہیں. تو دونوں باتیں ایک ہیں کہ ایک حصہ 7 حصوں میں سے ایک حصہ ایک آدمی کی طرف سے ہے یا آپ کہیں پورے پریوار کی طرف سے ہے. دونوں ایک باتیں ہیں. ایک آدمی کی طرف سے ہے کا مطلب ہوتا ہے ایک آدمی اس کا مالک ہے. پورے پریوار کی طرف سے ہے کہ مطلب پورے پریوار والے اس کے اجر و ثواب کے اندر شریک ہیں. جی جی شیخ، جزاک اللہ. اور ایک چھوٹا سا سوال کر سکتا ہوں کیا شیخ؟ جی کر لیجیے. جی شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ جو تہجد کا نماز ہے سر، جو آپ کی ایک ویڈیو دیکھا اس میں آپ کہتے کہ میں نے سے پڑھا تھا کہیں پہ آخری جو 1/3 حصہ ہے اس میں پڑھنا افضل ہے. آپ رات کے 5واں یا پھر 4تھا حصہ کچھ بولے تھے، سمجھا نہیں شیخ، ایک بار بتا دیں گے ایک بار؟ تو مطلب جو آپ نے پڑھا تھا اس کے کچھ الٹ میں نے بولا ہوا ہے، کیا مسئلہ کیا ہے؟ نہیں، ٹائم کیسے ہم گنیں گے، مطلب ہاں، ڈیوائڈ کریں گے ٹائم ایسے؟ کیسے شمار کریں گے؟ دیکھیے 2 بات آپ یاد رکھیے. پہلی بات تو یہ یاد رکھیے کہ تہجد کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے عشاء کی نماز پڑھ لینے کے بعد. جب آپ عشاء کی نماز پڑھ لیے، اب اس کے بعد سے تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے. یہ کب تک رہتا ہے؟ یہ طلوع فجر تک رہتا ہے. طلوع فجر یعنی فجر کی جب اذان ہوتی ہے. اذان تو بعد میں بھی ہو سکتی ہے، جی مطلب طلوع فجر تک، جہاں پر سحری ختم ہوتی ہے آپ کی، وہاں تک اس کا وقت رہتا ہے. اس درمیان آپ کبھی بھی پڑھیں گے آپ کی تہجد کی نماز ہو جائے گی. اب اس کا افضل وقت کیا ہے یہ دوسرا مسئلہ ہے. جائز وقت تو ہم نے بتا دیا کہ اس دوران آپ کبھی بھی پڑھ لیں گے آپ کی تہجد کی نماز ہو جائے گی. اس کا افضل وقت ہے رات کا جو آخری تہائی پہر ہے وہ. یہ آخری تہائی پہر آپ کیسے جانیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، غالباً عبداللہ ابن عمرو بن العاص کی روایت ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ افضل الصیام صیام داؤد کان یصوم یوما ویفطر یوما. سب سے بہترین روزہ صوم داؤدی ہے، ایک دن روزہ رکھنا ایک دن افطار کرنا. اور سب سے بہترین نماز داؤد علیہ السلام کی نماز ہے. وہ کیسے؟
काना यनामु निस्फहु, आधी रात तक सोते थे। सुम्मा यकूमु सुलुसहु, फिर एक तिहाई क़याम करते थे, नमाज पढ़ते थे। सुम्मा यनामु सुदुसहु, फिर एक छठा हिस्सा लास्ट में फिर सोते थे। इसको डिवाइड करने का तरीका यह है कि जब सूरज गुरूब होता है उस वक्त से लेकर के, सूरज जितने बजे गुरूब होता है वो टाइम आप लिख लीजिए, उस वक्त से लेकर के तुलुए फजर तक कितना घंटा बनता है उसको आप 6 टुकड़ों में डिवाइड कर लीजिए। तुलुए सूरज गुरूब होने से लेकर के तुलुए फजर तक इसको आप 6 हिस्सों में तकसीम कर लीजिए। शुरू का जो 3 हिस्सा है उसको सो करके गुजारिए, ये आधी रात हो गई। अब शुरू का जो 3 हिस्सा है आपने उसको सो करके गुजारा, उसके बाद बाकी बचा 3 हिस्सा। अब इन 3 हिस्सों में से चौथा और पांचवा हिस्सा, यानी 2 हिस्सा, चौथा और पांचवा हिस्सा, इसमें आप नमाज पढ़िए। फिर आखिर में बचा एक हिस्सा जो कि जो है 1/6 है, उसमें आप सोइए। अगर आप इस तरह करते हैं तो गोया कि आप एक सुलुस, आखिरी सुलुस जो है वो जो है नमाज क़यामुल लैल की हालत में गुजारते हैं। तो ये अफजल, सबसे बेहतरीन और अफजल वक्त उसका ये है। बाकी जवाज की जहां तक बात है, आप पूरे इशा की नमाज के बाद से लेकर के तुलुए फजर तक कभी भी पढ़ सकते हैं। जी जी, जज़ाकल्लाह खैर डाउट क्लियर करने के लिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ भाई स्ट्रीम में जुड़ने के लिए। तो मैं इस स्ट्रीम के अगले गेस्ट को वेट करता हूँ। हमारे अगले गेस्ट हैं मोहम्मद अनस। मोहम्मद अनस अपना सवाल करें। जी शेख, मेरे 2 सवाल हैं, मैं कर सकता हूँ? पहले एक कीजिए, उसके बाद फिर पहला एक सवाल कीजिए। इसमें मेरा पहला सवाल ये था कि क्या हमें हदीस कुतुब हदीस में कोई हदीस मिलती है इसमें ना अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह का अर्श पानी के ऊपर है, तो उसका क्या मतलब है? क्योंकि अल्लाह तो ज़मान मकान से बालातर है, तो अल्लाह का अर्श पानी पर है, इससे क्या मुराद है? देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बारे में कई चीज़ें बताई हैं, अपनी ज़ात के बारे में, अपने सिफ़ात के बारे में। अल्लाह ताला ने बताया कि वो अर्श पर मुस्तवी है, अल्लाह ताला ने बताया कि वो आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है, और कई सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने अपने बारे में बताई। आप ये बताइए कि अल्लाह ताला के जो औसाफ हैं या अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में जो मालूमात हैं, क्या इनकी कैफियत का अंदाज़ा आप अपनी इस अक्ल से लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते। अल्लाह ताला ने बताया जन्नत है, आपको पता है जन्नत कैसी कैसी है? ये तो बताया अल्लाह ताला ने कि जन्नत में जो नेमतें हैं आप उसको अपनी अक्ल से सोच भी नहीं सकते, आप ख्याल में नहीं ला सकते, तसव्वुर में नहीं ला सकते। तो जन्नत अल्लाह ताला की मखलूक है, उसको अल्लाह ताला ने गैब में रखा है, जिसको आप जान नहीं सकते, उसकी कैफियत को, उसके सिफात को। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात और उसके सिफात की कैफियत को समझना हमारे बस में नहीं है। अल्लाह ने बताया उसका अर्श पानी पर है, हम इस पर ईमान लाते हैं, बस, इसके आगे कुछ भी नहीं। उसकी कैफियत क्या है और आपका ये कहना जमानो मकान से बालातर है, ये सारी चीजों की जरूरत ही नहीं है। अल्लाह ताला है, कैसा है, उसके जो है कैफियत क्या है, अल्लाह ताला ने अपने बारे में जो औसाफ बताए हैं उन औसाफ की कैफियत क्या है, ये सब गैब की बातें हैं, हमें नहीं मालूम, किसी को भी नहीं मालूम। एक और सवाल कर लो शेख। हमारे कुछ टेक्निकल इशू थे जिसकी वजह से गेस्ट शुरू में नहीं थे, लेकिन अभी गेस्ट हमारे पास जो है ज्यादा हो गए हैं, तो मैं माजरत चाहूंगा आपसे ताकि और लोगों को मौका मिल सके। इंशाल्लाह, चलिए ठीक है, मैं कल आ जाऊंगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे अगले गेस्ट हैं आमिर फारूकी, इनको मैं ऐड करता हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्तिखारा के नमाज के ताल्लुक से एक सवाल है। तो इस्तिखारा की नमाज के लिए जैसे कहा गया है कि 2 रकात नमाज पर नफिल पढ़ने का हुक्म दिया गया कि अच्छी तरह से 2 रकात नफिल नमाज पढ़ा जाए, तो उसके लिए जरूरी है कि खास कोई 2 रकात नमाज पढ़ा जाए कि जैसे कोई तहज्जुद की मैं पढ़ रहा हूँ
या चास की पढ़ रहा हूँ तो वो काफी हो जाएगी कि अलग से पढ़ना पड़ेगा? और दूसरा है कि इस्तिखारा कब करना चाहिए, मतलब कभी भी कर सकते, कोई छोटा काम हो जब भी, या कोई बड़ा काम हो जब, ऐसा कोई हुक्म है कि या कभी भी कर सकते हैं? देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इस्तिखारा से मुताल्लिक सहाबी कहते हैं कि अल्लाह काना युअल्लिमुना अल इस्तिखारा फी शुऊन कुल्लिहा, या इस तरह के अल्फाज हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको इस्तिखारा सिखलाते थे अपने तमाम मामलात में, यानी छोटे बड़े तमाम मामलात में। और करना कब है? अगर किसी काम के करने का आपने पुख्ता इरादा कर लिया है तब इस्तिखारा नहीं करना है। अगर किसी काम के करने का ख्याल आ रहा है, प्लानिंग आ रही है दिमाग में, तब इस्तिखारा करना है। जब आपका इरादा पक्का बन गया कि ये काम मैं करने जा रहा हूं, उस वक्त इस्तिखारा नहीं है। जब किसी काम इदा हम्मा बिअम्रिन, इस तरह अल्फाज हैं हदीस के, जब किसी काम के करने का ख्याल आए दिल में कि मैं करूं ना करूं, इंसान के दिल में पहले ख्याल आता है, उसके बाद पक्का इरादा बनता है। तो जब आपके दिल में ख्याल आया उस काम के करने का, उस वक्त आप इस्तिखारा कीजिए। तो ये गलती कई सारे लोग करते हैं कि किसी काम को करने का मुकम्मल इरादा हो गया, अब करने जा रहे हैं वो, उस वक्त वो इस्तिखारा करते हैं। नहीं, जब मुकम्मल तौर से अज़्म मुसम्मम हो गया तब इस्तिखारे के लिए नहीं कहा गया है। इस्तिखारे के लिए उस वक्त कहा गया है जब आपके दिल में प्लान आए, ख्याल आए, उस वक्त आपको इस्तिखारा करना है। दूसरी एक बात, आपके सवाल पर भी मैं आ रहा हूं, लेकिन ये भी जरूरी है जानना, इसलिए इसको भी समझिए। दूसरी एक बात, इस्तिखारे से मुताल्लिक कुछ लोग ये समझते हैं कि जब हम इस्तिखारा करेंगे तो उसके बाद हमें कुछ ख्वाब आएगा या उसके बाद कुछ अलामतें जाहिर होंगी जिनसे हमको ये पता चलेगा कि हमें करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ये बिल्कुल भी गलत है। ना तो आपको कोई ख्वाब आने का इंतजार करना चाहिए, ना तो किसी अलामत के जाहिर होने का इंतजार करना चाहिए। इस्तिखारे का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला, ये काम मैं करना चाहता हूं, अगर इस काम के अंदर कोई भलाई है तो मैं ये काम कर पाऊं, अगर इस काम के अंदर कोई शर है मेरे लिए तो मैं ये काम कर ही ना पाऊं। गोया कि आप मुकम्मल तौर से अल्लाह ताला से भलाई तलब कर रहे हैं। इस्तिखारा मतलब होता है ये भलाई तलब करना। तो जो काम आपके सामने है उससे मुताल्लिक आप खैर का पहलू तलब कर रहे हैं अल्लाह ताला से, और आप दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला अगर ये काम मेरे लिए बेहतर है, मेरी दुनिया के लिए, मेरी आखिरत के लिए, तो मैं ये काम कर पाऊं, वरना ये काम मैं कर ही ना पाऊं। तो अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। आप उस मामले के अंदर कोई शर होगा, अल्लाह ताला खत्म कर देगा, ये वो उस मामले के अंदर आप दाखिल ही नहीं हो पाएंगे। तो इस्तिखारा इसलिए किया जाता है। अब आपके सवाल पर आते हैं। इस्तिखारे का तरीका यह है कि 2 रकात आप नफिल मुतलक पढ़िए। आप जो नमाजें, जैसे जो फर्ज नमाजें हैं या सुनन रवातिब हैं या कुछ सुनन ऐसे हैं, नवाफिल ऐसे हैं जो मुक़य्यद हैं, उनके अलावा आप 2 रकात नमाज पढ़िए। हालांकि बाज़ उलमा ने इसको भी जिक्र किया है कि जैसे आपने सलातुल दुहा का जिक्र किया उसके पढ़ने के बाद, लेकिन बेहतर यह है कि उसके लिए आप मुस्तकिल नमाज पढ़िए, उसके लिए अलग से मुस्तकिल 2 रकात आप नमाज पढ़िए, और नमाज से सलाम फेरने के बाद आप जो इस्तिखारे की दुआ है वो दुआ पढ़ें। अगर वो दुआ आपको याद है तो आप वही दुआ पढ़ें उन्हीं अल्फाज में, और बेहतर यह है कि हर मुसलमान को याद करके रखना चाहिए उसे। जैसे कि सहाबी कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको सिखलाते थे बाकायदा, तो इस्तिखारे की दुआ सीख के आपको रखनी चाहिए अल्फाज नबवी में। अगर बाई चांस आपको वो दुआ नहीं याद है तो आप अपनी जबान में दुआ करें अल्लाह ताला से कि मैं फला काम का इरादा कर रहा हूं, अगर ये काम मेरे लिए बेहतर हो, इसमें खैर का पहलू हो, तो ये काम मैं कर पाऊं, ये काम मेरे लिए आसान हो जाए, मुझे तौफीक मिले, और अगर ये काम मेरे लिए शर हो तो मैं इस काम को ना कर पाऊं, अल्लाह ताला उस शर को मुझसे टाल दे। इस तरह से वो अपने अल्फाज में दुआ करे। अगर उसे इस्तिखारे की दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज में नहीं मालूम है तो ये इस्तिखारे का तरीका है। जिसे कि इस्तिखारा में जैसे बताया गया कि अल्लाह से खैर मांगना होता है, तो अगर कोई भी काम का अगर तय भी कर लिया तो अगर इस्तिखारा किया जाए तो क्या कोई हर्ज है खैर के लिए? देखिए,
خیر تو ہمیں ہر وقت مانگنا ہے. آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ خیر مانگ رہے ہیں, لیکن استخارہ یہ شریعت کی ایک خاص اصطلاح ہے. استخارہ ایک مخصوص قسم کی دعا ہے. خیر مانگنا عام حالات میں یہ تو مطلوب ہے اور عام دعا ہے, وہ عام دعا ہے, ہر وقت آدمی خیر مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے. لیکن استخارہ یہ ایک مخصوص قسم کی دعا ہے جس کو اس مخصوص طریقے پر ہی ہونا چاہیے. ورنہ خیر تو آپ ہر وقت مانگتے ہیں, آپ نماز پڑھتے ہیں, نماز میں آپ سجدے میں دعا کرتے ہیں, اپنے لیے خیر مانگتے ہیں, تو کیا اس کو استخارہ کہیں گے؟ نہیں, اس کو استخارہ نہیں کر. مان لیجئے سجدے میں کوئی آدمی اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہے کہ میرا فلاں معاملہ ہے وہ میرے لیے خیر اور بہتر ہو, تو خیر کی دعا تو وہ مانگ رہا ہے, لیکن اس کو استخارہ نہیں کہیں گے. استخارہ یہ خیر مانگنے کے لیے ایک مخصوص دعا ہے, تو اس کا جو مخصوص طریقہ بتایا گیا ہے اس طریقے پر ہونا چاہیے اسے. جی عامر بھائی, جزاک اللہ خیر اسٹیمیٹ ایڈ ہونے کے لیے. تو میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کرتا ہوں. ہمارے اگلے گیسٹ ہیں شگفتہ. جی سسٹر شگفتہ. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, شادیوں میں جو لڑکیوں کو ٹکسا وغیرہ لگاتے ہیں, کیا یہ لگانا جائز ہے؟ کیا لگاتے ہیں؟ ٹکسا. کیا ہوتا ہے وہ مجھے نہیں معلوم. چکسا کیا ہوتا ہے شیخ وہ؟ ہلدی کی رسم. اچھا, ہلدی کی رسم, یعنی ہلدی کی رسم جیسی کوئی چیز ہے. ہاں جی. دیکھیے ہماری شریعت میں ایک قاعدہ ہے کہ الاصل فی الاشیاء الاباحہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دنیاوی معاملات ہیں, دنیاوی چیزیں ہیں, اس میں اصل یہ ہے کہ تمام چیزیں جائز ہیں جب تک ان جائز چیزوں کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہ آ جائے, یا الگ سے اس میں کوئی غیر شرعی چیز ایڈ نہ ہو جائے, تب تک وہ جائز ہے. تو اب کسی لڑکی کا میک اپ کرنا, زیب و زینت اختیار کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں, ان طریقوں کو کرنا کسی لڑکی کے لیے یہ جائز ہے. لیکن اگر اس کے ساتھ, اس طریقے کے ساتھ کوئی ایسی چیز مل جاتی ہے جو شریعت میں منع ہے, تو ہم کہیں گے کہ یہ ناجائز ہے. جیسے کسی لڑکی کا میک اپ کرنا, وہ خود کر رہی ہے میک اپ, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اپنے چہرے کا میک اپ کسی عورت سے کروا رہی ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اب وہی میک اپ اگر جا کر کے وہ کسی مرد سے کروائے, وہی سیم کام, تو ہم یہاں پر کہیں گے کہ اب یہ ناجائز ہے. یا اپنے جسم کے ایسے حصے جس کا ظاہر کرنا اس کے لیے کسی عورت کے سامنے بھی جائز نہیں ہے. اگر میک اپ کرنے کے لیے اپنے جسم کے ان حصوں کو ظاہر کر رہی ہے عورت کے سامنے, تو ہم کہیں گے کہ یہ جائز نہیں ہے, جبکہ وہی کام وہ اگر خود کرتی تو جائز ہوتا. اب اسی سے آپ کے سوال کا جواب جڑا ہوا ہے. کسی لڑکی کا ہلدی لگوانا شادی کی مناسبت سے بہت ساری جگہوں پر الگ الگ طرح کے رسم و رواج ہوتے ہیں. تو اگر وہ ہلدی مان لیجیے عورتیں لگا رہی ہیں اس کو, اور جسم کے ایسے حصوں پر لگا رہی ہیں جن کا دیکھنا ان کے لیے جائز ہے, جیسے ہاتھ پر لگا رہی ہیں, چہرے پر لگا رہی ہیں, اور کوئی بے پردگی نہیں ہو رہی ہے, وہاں پر کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا ہے جس میں شریعت کی مخالفت ہو, تو یہ جائز ہے. لیکن یہ جو چیزیں میں نے ابھی بیان کیا عموماً ایسا ہوتا نہیں ہے. عام طور سے جہاں پر ہلدی کی رسمیں ہوتی ہیں وہاں اتنی پابندی نہیں کی جاتی ہے شریعت کی, کہ صرف چہرے پر لگا لیا تھوڑا سا یا ہاتھ میں لگا لیا, کوئی بے پردگی نہیں ہوئی عورتوں کے سامنے. ایسا ہوتا نہیں ہے عموماً. اگر ایسا ہو تو جائز ہے. ہوتا کیا ہے کہ لڑکی کو بعض عورتیں ہلدی لگاتی ہیں, وہ جسم کے مختلف حصوں پر لگاتی ہیں, بے پردگی ہوتی ہے, یہاں تک کہ بسا اوقات وہاں پر مرد بھی وہاں پر آتے ہیں, اور طرح طرح کی بے حیائیاں ہوتی ہیں. تو اگر یہ ساری بے حیائیاں اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں تو قطعاً بھی جائز نہیں ہے, کسی بھی طرح جائز نہیں ہے. اور میں کہتا ہوں کہ ہلدی کیوں لگائی جاتی ہے؟ ہلدی عام طور سے زیب و زینت کا ایک حصہ ہے, تو وہ لڑکی خود بھی لگا سکتی ہے. وہ لڑکی اپنا جیسے دوسرا بناؤ سنگار کرتی ہے, وہ لڑکی وہ کام اپنا خود کر لے, دوسری عورتوں سے کیوں لگوائے؟ تو بہرحال
جو موجودہ صورتحال ہے سماج اور معاشرے کے اندر ہلدی کے رسم کی، وہ موجودہ صورتحال ہماری شریعت کے اندر جائز نہیں ہے، بلکہ ابھی تو کئی ساری چیزیں ایسی جڑ گئی ہیں ہلدی کے ساتھ جن کو دیکھ کر کے لگتا ہے کہ غیر مسلموں سے رسم و رواج آیا ہے۔ وہ صرف ہلدی لگانے تک کا مسئلہ نہیں رہتا، بہت ساری دوسری چیزیں اس کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں، حرام چیزیں، چاہے وہ غیر مسلمین سے مشابہت ہو یا جو ہے بے پردگی کا مسئلہ ہو۔ تو بہرحال جو موجودہ صورتحال ہے ہلدی کی رسم کی وہ جائز نہیں ہے، لیکن اگر ان تمام محاذیر سے اجتناب کرتے ہوئے کوئی کسی کو ہلدی لگایا جا رہا ہے تو اس میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جی شیخ جزاک اللہ خیر۔ بارک اللہ فیکم۔ ہمارے اگلے گیسٹ ہیں اس اسٹریم کے اسلم، میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں، اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم شیخ میرا سوال یہ سورۃ الفتح میں جو آیت 29 ہے اس میں جو آخری کی آیت ہے تو بار بار سجدہ کرنے پر جو پیشان میں داغ آ جاتے ہیں، تو اس کے مراد وہ لوگ ہیں کیا؟ وہ آیت تھوڑا سا پڑھ کے بتائیے۔ میرے پاس تو آیت کا یہ نہیں ہے شیخ، ابھی قرآن کا نسخ نہیں ہے میرے بھائی سورہ جب قرآن فتح۔ سے دیکھیے، کوشش آپ قرآن سے جب سوال کریں تو اس آیت کو پڑھ کے بتائیں، ہے نا۔ اب ایسا ضروری تھوڑی ہے آپ جس سے پوچھ رہے ہیں اس کو آیت یاد ہو، آپ صرف آیت کا نمبر کا حوالہ دے رہے ہیں۔ بتائیے، میرے سامنے بھی مصحف نہیں ہے، تو آپ وہ مصحف لے کر کے آئیے، پھر اس کے بعد اس کو پڑھیے اور بتائیے اس کے اندر آپ کو پوچھنا کیا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے جی جی ہمارے اگلے گیسٹ ہیں محمد خان، میں ان کو ایڈ کر رہا ہوں، اپنا سوال کریں۔ محمد خادم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا تعلق جو ہے گولڈ خریدنے کے تعلق سے ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے آپ کے اسٹریم میں سنا تھا کہ گولڈ کموڈیٹیز جو مارکیٹ ہوتی ہے وہاں پہ جو گولڈ کی جو بھی ڈیلنگز ہوتی ہے اس میں ڈیلیوری نہیں ہوتا، تو جس کی وجہ سے آپ نے کہا تھا کہ یہ پرمیزیبل نہیں ہے۔ لیکن ابھی ایک ایسا آپشنس آیا ہے کہ جہاں پہ میں ڈیلیوری لے سکتا ہوں جب چاہوں، اور جتنے کا انویسٹ کرنا چاہتا ہوں میں گولڈ وہ بھی خرید سکتا ہوں، اور سمجھیے ایک طرح کا میں نے سامنے والے کو ایک کسٹوڈین بنا کے رکھا ہے کہ فزیکل ڈیلیوری جب میں چاہوں گا تب لوں گا، تب تک آپ اس کو اپنی کسٹڈی میں رکھ سکتے ہیں، تو کیا یہ پرمیزیبل ہوگا؟ دیکھیے، ایک ہوتا ہے کہ بالفعل حقیقت میں ڈیلیوری لے لینا، ایک ہوتا ہے کہ میں جب چاہوں جب لے لوں، دونوں میں فرق ہے۔ حقیقت میں ڈیلیوری لے لینے میں آپ نے ڈیلیوری لے لیا، وہاں پر قبض ہو گیا، اور جو دوسری چیز ہے کہ میں جب چاہوں لے سکتا ہوں، اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ کو لینا ہی ہے۔ اگر آپ سونا خرید رہے ہیں پیسہ دے کر کے تو ایسا نہیں ہے کہ اگر میں جب چاہوں لے سکتا ہوں تو جائز ہو جائے گا، آپ کو لینا ہی ہے۔ جہاں پہ جس ٹائم آپ خرید رہے ہیں ایک ہاتھ سے پیسہ دیجئے، دوسرے ہاتھ سے سونا لیجئے، اور فزیکل لینا ہے۔ ایسا نہیں کہ بھائی وہ سامنے والا کہہ دے کہ وہ رکھا ہوا ہے آپ جب چاہو گے لے لینا، ایسا نہیں، اس کی اجازت نہیں ہے۔ آپ کو فزیکلی سونا اسی وقت اسی مجلس میں لینا ہے۔ جیسے میں ابھی یہاں بیٹھا ہوا ہوں، اگر میں کسی سے سونا خریدوں تو اس کمرے سے باہر نکلنے سے پہلے مجھے پیسہ دے دینا ہے، سونا ہاتھ میں لے لینا ہے، تب یہ جائز ہے، ورنہ جائز نہیں ہے۔ اچھا، نہیں ایکچولی اس لیے میں نے پوچھا تھا شیخ یہ معاملہ، کیونکہ کئی لوگ ہیں جیسے مان لیجیے کافی انویسٹمنٹ سونا میں رہتا ہے، مان لیجیے اب کسی کے پاس 8-10 لاکھ روپے کا سونا ہے، اس کو کیری کرنا گھر پہ رکھنا آج کے جو حالات ہے اس میں بہت مشکل ہے، تو اس وجہ سے یہ پوچھا تھا، شاید ہو سکتا ہے کہ کیونکہ وہ بھی جیولری ہے۔ دیکھیے بھائی، دیکھیے دو چیز سمجھیے، آپ دو چیزیں ایک ساتھ ملا دے رہے ہیں۔ ایک ہوتا ہے انویسٹمنٹ کرنا، جیسے مان لیجیے ایک آدمی تاجر ہے، سونے کی تجارت کرتا ہے، سونے کی تجارت کرتا ہے تو آپ نے اس کے ساتھ انویسٹ کیا، آپ نے 10-20-50 لاکھ روپیہ لگایا، انویسٹ کیا، اور مضاربہ اس کو کہتے ہیں۔ آپ نے مضاربہ کیا اور وہ اس پیسے سے سونے کی تجارت کرے گا، اور جو نفع ہوگا اس تجارت میں اس کا اتنا پرسنٹ وہ لے گا، اتنا پرسنٹ آپ کو دے گا، آپ دونوں کے درمیان طے ہو گیا۔ اب یہاں پر آپ سونا خرید نہیں رہے ہیں، آپ انویسٹ کر رہے ہیں ایک تجارت کے اندر، وہ تجارت کوئی اور آدمی کرے گا، آپ کو سونا نہیں چاہیے،
आपको नफा चाहिए, वो आदमी सोने की तिजारत करेगा, कैसे बेचेगा कैसे खरीदेगा वो अलग मसला है, लेकिन आप यहां सोना खरीद नहीं रहे हैं, आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तिजारत के अंदर, ये जायज है। यहां पर सोना आप खरीद ही नहीं रहे हैं तो हम क्यों कहेंगे कि आप सोना ले लीजिए उस आदमी से, वो सोना आपका है ही नहीं, तो आप उसको क्यों लेंगे? आपने इन्वेस्ट किया है तिजारत में, तो ये मसला अलग हो गया। और एक होता है सोना खरीदना, अगर आप सोना खरीद रहे हैं तो पैसा दीजिए, सोना फौरन लीजिए उसी मजलिस में, तब जायज है। मैं खरीदने की ही बात कर रहा हूँ सर शेख, मतलब जैसे किसी अपने वाइफ के लिए घर वालों के लिए लोग ले लेते तो 8-10 लाख रुपए तक का सोना अगर हो गया है, तो उस लिहाज से मैंने बोला कि आजकल के वक्त में कैरी करना, उसे रखना इतना बड़ा मसला हो गया है कि घर पे क्या चोरी वगैरह हो जाए, ये मामला जरा है। नहीं भाई, आप सोना ले लीजिए, ले जाकर के बैंक लाकर में रखिए ना, पहले उससे सोना उस आदमी से ले लीजिए। सुनिए मैं तरीका बताता हूँ। आपने मान लीजिए 1 करोड़ का सोना खरीदा किसी सोनार से या किसी कंपनी से, अब आप कह रहे हैं कि सोना बहुत ज्यादा है, उसको मैं कैसे कैरी करूंगा, घर में कैसे महफूज रखूंगा। उसका तरीका यह है, आप वो 1 करोड़ रुपया उसको दीजिए, एक हाथ से दीजिए, चेक की शक्ल में दीजिए या ऑनलाइन पे कीजिए या कैश की शक्ल में दीजिए, आप उसको पे कीजिए और वहीं बैठे बैठे वो सोना आप ले लीजिए। सोना आपने ले लिया, आपके हाथ में आ गया फिजिकली, अब आपको उस सोने की हिफाजत की फिक्र हो रही है कि आप कैसे उसको महफूज रखें। अब वो सोना किसी के पास भी आप रख सकते हैं हिफाजत के लिए, अगर आपको उसी आदमी पर भरोसा है कि आदमी हिफाजत कर लेगा मेरे सोने की, आप उसके पास हिफाजत के लिए रख दीजिए बतौर अमानत, या बैंक लाकर में रख दीजिए। लेकिन ये जो सूरत आप बता रहे हैं ना, ये सूरत असल में वहमी सूरत है, और शायद अगर आप अंदर घुसेंगे तो पता चलेगा आपको। ये जो कंपनियों वाले डिजिटल गोल्ड का बिजनेस करते हैं ना, आप जा करके उन कंपनियों को चेक करेंगे, उनके पास 10 ग्राम भी सोना नहीं मिलेगा, वो सब हवाई बातें होती है, कोई सोना होना नहीं होता है। और ये बाकायदा लोगों ने तहकीक किया हुआ है, कोई सोना नहीं होता है। आप कस्टमर होते हैं, वो बेचने वाला होता है, आप खरीदते हैं, उसको पैसा देते हैं, वो कहता है सोना रखा हुआ है, कहीं सोना होना कोई नहीं है। फिर वो उसी चीज को, वहमी चीज को हवा में किसी और से बेचता है, और ये सारा मामला ऐसे चलता रहता है। अगर सोना रखा हुआ है, 1 किलो सोना आप खरीदे, आप उस 1 किलो को अपने हाथ में ले लीजिए, उसके बाद उस कंपनी से कहिए कि भाई अब इस मेरे सोने को बतौर अमानत आप हिफाजत से रखिए और मैं इसको बाद में लूंगा। आप ऐसा करके देखिए, वो कभी नहीं देगा आपको। ये जो कहता है ना आपसे कि वो आपका रखा हुआ जब चाहो ले सकते हो, एक बार ट्राई करके देख लो, एक बार आप ट्राई करो, कह दो हाँ ऐसा है, मुझे अभी चाहिए सोना, मैं आ रहा हूं, अभी दीजिए मुझे। आप देखिए क्या आपको देता है, कुछ नहीं। ये सब झूठ का इतना बड़ा खेल है, ये जुए की और सूद की नई नई शक्लें इजाद की गई हैं। जब उलमा ने फतावे देना शुरू किए, इस्लाम को बयान करना शुरू किया, और उनको पता चला कि मुसलमानों के समाज में हमारी बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत सारे मुसलमान इससे बचते हैं, तो उन्होंने हीला इख्तियार किया कि आपका सोना मौजूद है, और उसको अलग अलग नाम दिया जो है डिजिटल गोल्ड। अरे डिजिटल गोल्ड कहाँ होता है भाई, गोल्ड तो गोल्ड होता है, डिजिटल कहाँ होता है? खाना डिजिटल होता है कहीं? खाना है, उसको सामने आओ लाओ, उसको हम खाएंगे, खाना कैसे डिजिटल होगा? जी शेख, एक्चुअली में सर एक इसमें जो है ना एक कंपनी है तनिष्क, जो कि ज्वेलरी की उनके काफी शॉप्स है, आपको भी पता होगा, तो वो इन्वॉल्व है। तो उनके जितने भी स्टोर्स है उसमें ये सारा चीज लिखा था कि आप इस किसी भी स्टोर्स में जाके अपना गोल्ड उनसे ले सकते हैं। तो इसलिए मैंने इससे रिवायत मैंने आपसे पूछा। आप ऐसा कीजिए, आप जाके पैसा दीजिए, फौरन पे कीजिए, फौरन ले लीजिए। अगर हिफाजत की फिक्र है तो किसी महफूज जगह पर आप उसको रख दीजिए। इंशाल्लाह जज़ाकुमुल्लाह खैर व अहसनुल जज़ा। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद खादिम भाई स्ट्रीम में जुड़ने के लिए। मैं अब अगले गेस्ट को ऐड करता हूँ इस स्ट्रीम में। हमारे अगले गेस्ट हैं अबू हसन भाई, अपना सवाल। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर। शेख क्वेश्चन सवाल ये है कि मेरा कुछ भी काम शुरू करता हूँ या किसी काम से कहीं जाना होता है, तो फर्स्ट टाइम नहीं होता है, दोबारा जाना होगा या तीसरी मरतबा जाएंगे तब होगा, या कोई बिजनेस शुरू करूंगा तो उसमें लॉस हो जाता है। जबकि जिक्र अस्कार वगैरह फजर बाद आफ्टर सब नमाज वगैरह पढ़ना सब सही है मेरा। ये इसको मैं ध्यान दिया हूँ, 2014 से मैं जा रहा हूँ। मैं फर्स्ट टाइम उसको जाना था सऊदी अरब,
تو مجھ کو ویزا ملا سعودی عرب سے، تو میں ایک آفس سے اس کو وکالہ کرایا، تو جس سے وکالہ ہوا ویسے اس کی آفس میں ریٹ پڑا ممبئی میں، بند ہو گئی آفس اس کی۔ تب جس سے میرا ویزا لیا تھا شیخ سے وکالہ کر رہے ہیں مجھ کو کب آ رہے ہیں، تو میں دوست کو فون کر رہا ہوں جو وکالہ کرایا تھا، کہہ جیسے آپ وکالہ کرائیں 4-5 دن میں ریٹ پڑ گئی، وہ بند ہے، آفس کھلے گی تبھی آپ کا کام ہوگا۔ ایسا کہتے 2-3 مہینہ مختصر تھوڑی بات میں نہ بتائیں، ہاں سوال سے آپ تو کہہ رہے کام ہوا بعد میں، پھر یعنی ایسے کوئی جیسے کام آپ کرنا چاہتے ہیں وہ فوراً نہیں ہوتا ہے، جبکہ آپ ذکر و فوراً نہیں اذکار ہوتا کر ہے، رہے ہیں، ڈیلے ہوتا ہے، ہاں کہیں بینک کا کام رہے گا یا کسی اور بھی کوئی سامان لینا ہوگا یا کوئی کچھ طرح کا جاؤں گا آفس یا بینک وغیرہ 2-3 مرتبہ جانا پڑے گا، یا کوئی تو آدمی نہیں ایسا ملیں کیوں گے، یا ہوتا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ایسا ہے؟ ہاں ابھی یہ جبکہ کام آپ شروع کیا تھا جلد ہی۔ بھائی میرے مختصر سوال کیا کیجیے، سوال میں آپ کا سمجھ گیا اور آپ کہیے تو میں ریپیٹ کر دوں۔ سوال ان کا یہ ہے شیخ کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ذکر و اذکار کی پابندی کرتا ہوں، عبادت بھی کرتا ہوں، اور لیکن پھر بھی کوئی کام میں کرتا ہوں تو پہلی دفعہ میں نہیں ہوتا ہے، میرا کام اٹک جاتا ہے، بعد میں ہوتا ہے، پریشانی آتی ہے، تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تو بھائی میرے، کیا آپ نے یہ طے کر لیا ہے، کیا آپ نے یہ مان لیا ہے کہ اگر بندہ ذکر و اذکار کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، تو اس کا کام جو ہے پہلے اٹیمپٹ ہی میں ہو جائے گا؟ کیا ایسا شریعت نے کوئی وعدہ کیا ہے کہ آپ اگر نیک ہیں، صالح ہیں، ذکر و اذکار کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، تو کوئی کام جو آپ ارادہ کرو گے فوراً ہو جائے گا؟ کیا ایسا کوئی شریعت میں اصول ہے؟ بالکل نہیں۔ آپ انبیاء کو دیکھیے، بڑے سلف صالحین کو دیکھیے، بڑے بڑے نیک بزرگ متقی پرہیزگار لوگوں کی زندگیوں کو دیکھیے، ان کے گھر میں فاقے ہوتے تھے، آپ ان سے زیادہ ذکر و اذکار نہیں کرتے ہوں گے، کیوں فاقے ہوتے تھے؟ تو ایسا کوئی اصول نہیں ہے کہ جو نیک آدمی ہوگا اس پر آزمائشیں نہیں آئیں گی، بلکہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں ان پر آزمائشیں اور زیادہ آتی ہیں، کئی دفعہ آزمائشیں دوسروں کے مقابلے میں اور زیادہ آتی ہیں، اور کئی بد اور برے لوگوں کو ہم ایسے دیکھتے ہیں کہ ان کا کوئی کام کبھی نہیں رکتا ہے، کوئی بھی بزنس کرتے ہیں اس میں فائدہ ہوتا ہے ان کا۔ تو بزنس میں فائدہ ہونا، زیادہ روزی ملنا، آپ کا کام جلدی سے ہو جانا، اس کا تعلق نیکی، تقوی، طہارت سے نہیں ہے، اس کا تعلق اللہ رب العالمین کی جانب سے آنے والی آزمائشوں سے ہے۔ آزمائشیں اللہ تعالیٰ کئی طرح سے کرتا ہے، آزمائشیں اللہ تعالیٰ پریشانیاں دے کر کے بھی کرتا ہے، آزمائشیں اللہ رب العالمین نعمت دے کر کے بھی کرتا ہے۔ ایک کافر کی آزمائش ہو رہی ہے نعمت دے کر کے، اللہ تعالیٰ اسے نواز رہا ہے، نوازتے جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اگر کسی آدمی کو دیکھو کہ اپنی معصیت میں برقرار ہے، معصیت پر معصیت کیے جا رہا ہے، پھر بھی اللہ رب العالمین کی نعمتیں اس کو مل رہی ہیں، فَإِنَّمَا هُوَ اسْتِدْرَاجٌ، حدیث کے الفاظ ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل دیا جا رہا ہے، یعنی فائدے پر فائدہ اس کا ہو رہا ہے، تو وہ یہ نہ سمجھے کہ نعمت ہے، یہ وہ اس کے لیے سزا ہے، وہ اور ڈھیل دیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے ایک نیک بندہ ہوتا ہے، اس کا کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، پریشانیوں میں ہے، تجارت میں نقصان ہو رہا ہے، ہر قدم پر اس کو پریشانیاں ہو رہی ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ آدمی کچھ غلط کر رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، اس آزمائش میں وہ صبر کرے، اگر صبر کرے گا تو اس صبر پر بھی اس کو اجر ملے گا۔ اور یہ مسئلہ آپ کے ساتھ صرف نہیں ہے، ہم میں سے سب کے ساتھ ہوتا ہے، ضروری تھوڑی ہے کہ جو کچھ ہم نے سوچا ہے یا ہم جو کرنے جا رہے ہیں پہلے اٹیمپٹ میں وہ کام ہو جائے، کئی دفعہ 10 اٹیمپٹ میں وہ کام ہوتا ہے۔ بھائی ایک کسی سلف میں سے کسی کا قول ہے، ان سے کسی نے پوچھا کہ تم نے اللہ تعالیٰ کو کیسے جانا، اللہ کی معرفت تم کو کیسے حاصل ہوئی، کہ کوئی ذات ہے جو اللہ ہے، کوئی ذات ہے جو مالک ہے، جو خالق ہے، پوری دنیا کو چلاتی ہے، تم نے کیسے جانا کہ اللہ کا وجود ہے؟ تو انہوں نے ایک بڑا اچھا جملہ کہا، انہوں نے کہا کہ عرفت اللہ بنقض العزائم، میں نے اللہ کو ایسے جانا کہ میں کسی کام کے کرنے کا مکمل عزم اور ارادہ کر لیتا ہوں، اس کے بعد بھی اس کام کو میں نہیں کر پاتا ہوں۔ کبھی کبھی چھوٹا سا کوئی کام، معمولی سا کام ہوتا ہے، ایک گلاس پانی پینا ہے ہم کو، پانی کا گلاس سامنے رکھا ہوا ہے، ہم نے اٹھایا اس کو پینے کے لیے، کیا مانے ہے، کیا کوئی رکاوٹ ہے کہ ہمارے منہ تک آئے ہم اس کو پی لیں؟ کوئی رکاوٹ نہیں ہے، لیکن کئی دفعہ گلاس ہمارے ہاتھ سے چھوٹ گیا، ہم نہیں پی پائے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم انسان ارادہ کرتے ہیں کئی کام کرنے کا،
मुकम्मल अज़्म करते हैं, उसके बाद वो हम काम नहीं कर पाते हैं, हमारा इरादा फेल हो जाता है। इसी से हमने जाना कि कोई जात है जो इन सब तमाम चीजों को चलाती है। जब तक वो जात नहीं चाहेगी तब तक हमारा वो काम नहीं होगा। तो किसी आदमी का इरादा करना और उस काम का ना होना, यही तो अल्लाह ताला के होने का सबूत है। तो जरूरी नहीं है कि अगर आप नेक हैं, साले हैं, तो आपका हर काम हो ही जाए। ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश भी होती है और ये चीज तमाम लोगों के साथ होती है। लिहाजा इससे घबराने की जरूरत नहीं है, इस पर सब्र कीजिए और एहतसाब कीजिए, इंशाअल्लाह इस पर अजर मिलेगा। जी अबू हसन भाई, काम शुरू करता हूँ, जिस फील्ड में जाता हूँ उस फील्ड में मतलब मेरे अलावा जितने लोग होते हैं सब परेशान हो जाते हैं। ऐसा उसी फील्ड में जैसे आपने यहाँ इस काम में क्या डाला, तो सारा कारोबार ही है, बिजनेस भी ठप हो गई, प्रोडक्ट बंद हो गया, प्रोडक्ट बंद हो गया। मेरे भाई सब इन सब का ताल्लुक कज़ा और कदर से है। आप ये मत सोचिए कि आपके जाने की वजह से हो गया। अगर आप ऐसा सोचते हैं ना कि मेरे जाने की वजह से नुकसान हो गया और फकत आपका जाना ही सबब है और यही मुअस्सिर हुआ है नुकसान होने में, तो ये चीज शिर्क में दाखिल हो जाएगी। नफा और नुकसान अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से है। आप उसका जो दुनियावी कई सारे असबाब बन सकते हैं, लेकिन उन असबाब के अंदर तासीर डालने वाली जात अल्लाह ताला की है। तो ये आपका वहम और वसवसा है, इसको दिमाग में मत लाइए कि आपकी वजह से ही हो गया, या आप जहां भी जाते हैं वहां लोगों का नुकसान ही हो जाता है। ऐसा कुछ भी नहीं। तो एक बिजनेस था, मैं गया, मैं मुंबई में शुरू किया था मैं। जी जज़ाकल्लाह खैर। ये भाई डिस्कनेक्ट हो गए हैं और मैं अगले गेस्ट को मौका देता हूँ सवाल करने के लिए। हमारे अगले गेस्ट हैं परहीन। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख मेरा सवाल खाने से मुताल्लिक है। किसी रेस्टोरेंट में शेख जहाँ पे शराब मिलती हो, तो हम उस सेक्शन में तो नहीं खा रहे, पर वहाँ पे क्या खाना सही रहेगा? देखिए, जहाँ पे जिस दस्तरखान पे कोई हराम खाना खाया जा रहा हो वहाँ पे नहीं खाना चाहिए। अब जाहिर है उस होटल में ऐसा तो नहीं होता है कि एक ही दस्तरखान पे सारे लोग खा रहे हैं, लेकिन उसी होटल में और उसी होटल के हाल में कुछ लोग शराब पी रहे होते हैं, कुछ लोग और दीगर हराम खाने खा रहे होते हैं, तो उससे बचना चाहिए। हालांकि असल हुक्म ये है कि अगर आप वो हराम चीज आप नहीं खा रहे हैं, आप नहीं पी रहे हैं, तो ये जायज होगा। लेकिन बेहतर ये है कि आप उससे भी इज्तनाब करें। ऐसे होटल में जाएं ही ना, ऐसी जगह पर जाएं ही ना जहां पर शराब पी जा रही हो। लेकिन अगर कभी आपको इस तरह कई दफा सफर वगैरह के अंदर जरूरत पड़ जाती है, आपको कोई होटल नहीं मिल रहा है, ऐसा ही होटल मिल रहा है जहां पे शराब भी बिकती है, तो आप वहां पे जो हलाल चीजें हैं उनको खरीद करके इस्तेमाल कर लें। लेकिन अगर आपके पास ऑप्शन हो तो ऐसी जगहों पर जाने से बचें आप। जी जज़ाकल्लाह खैर शेख। एक और खाने से ही मुतालिक है, कर सकते हैं? जी सिस्टर। खिंजीर के जी बस छोटा सा सवाल है खिंजीर के बारे में। ये सवाल छोटा हो सकता है, लेकिन हो सकता है जवाब उसका बड़ा हो। जी आप बताइए। जी कर लीजिए। पूछ लीजिए। जी जज़ाकल्लाह खैर। शेख जैसे किसी रेस्टोरेंट में खिंजीर के कोई प्रोडक्ट्स मिलते हो, उनका दावा ये हो कि उनके वेज और नॉन वेज का पूरा अलग पकाने का इंतजाम है, हम वहाँ पे वेज ले सकते हैं खाना? वही सेम जवाब यहाँ पर भी है। अगर आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप जो हलाल खाना है उसको खरीद लीजिए, लेकिन ऑप्शन है तो वहां पर मत जाइए। और इस बात का भी बहुत ज्यादा इम्कान और एहतिमाल होता है कि इतना ज्यादा एहतियात होटल वाले ना कर पाते हैं, क्योंकि जिस होटल के अंदर खिंजीर का गोश्त भी बनता है और दूसरी जानिब जो है वेज खाने भी बनते हैं, तो वो सारे बर्तन वगैरह या काम करने वाले लोग हैं, कई सारी ऐसी चीजें हैं जिसमें दिक्कत के साथ वो एहतियात नहीं करते होंगे। हालांकि कस्टमर को सेटिस्फाई करने के लिए वो कई सारी बातें कहते हैं। तो अगर ऑप्शन है आपके पास तो वहां आप मत जाइए। अगर कहीं सफर वगैरह में ऐसी कोई मजबूरी वाली सूरत हाल पैदा हो जाए तो वहां से जाकर के जो हलाल खाने हैं, वेज खाने,
وہ خرید کر کے آپ باہر لے جا کر کے کھا لیں. جی بہت بہت شکریہ شیخ, جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ اسٹریم میں ایڈ ہونے کے لیے. جزاک اللہ خیر شیخ. ہماری اسٹریم کا جو وقت ہے وہ قریب ہے کہ اب اینڈ ہو جائے, کیونکہ یہ تھوڑا ٹیکنیکل ایشو بھی ہے, تو میں چاہتا ہوں یہیں پہ اسٹریم کو جو ہے بند کیا جائے. انشاءاللہ پھر اگلی اسٹریم میں آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسی طرح سے میں اپنے تمام ناظرین کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو آج کے ہمارے اس سوال و جواب کے اسٹریم میں جڑے اور وہ اپنا سوال کیے, اور ساتھ ہی ساتھ میں معذرت پیش کروں گا ان ناظرین سے جو ہمارے سامنے دکھ رہے تھے, سوال کرنے کے لیے وہ منتظر تھے, لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے ان کو موقع نہ مل سکا. تو انشاءاللہ آپ اگلی اسٹریم میں پھر سے ایڈ ہوں اور سوال جو آج اپنے آپ کے ذہن میں تھے وہ سوال لے کر آئیں, انشاءاللہ شیخ اس کا جواب دیں گے. پھر آپ تمام ناظرین سے انشاءاللہ اگلی اسٹریم میں ملاقات ہوگی, تب تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ کو پتا ہے آئی پلس ٹی وی کے جو مختلف پروگرامز آپ تک پہنچتے ہیں, دینی پروگرامز, اسلامک پروگرامز, ریسرچ پروگرامز, علمی پروگرامز, یہ سارے پروگرامز کو آپ تک پہنچانے میں کئی اخراجات ہوتے ہیں. علماء جو اپنا وقت دیتے ہیں اور بہت سارے ایسے کاسٹ جو بیہائنڈ دا سین ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں جو علماء کے علم کو آپ تک پہنچانے میں ذریعہ بنتے ہیں, جیسے ٹیکنیکل سٹاف, ایڈیٹرز, اینیمیٹرز, سوشل میڈیا سٹاف, سپورٹ سٹاف. ٹیکنالوجی کا بھی کاسٹ ہوتا ہے, پریمائسز کاسٹ, ٹریولنگ کاسٹ, اکوپمنٹ. ایک پروفیشنل اسٹوڈیو کو مینج کرنے میں, ایک ٹیم کو مینج کرنے میں بہت سارے کاسٹ ہوتے ہیں. میں آپ کو بھی ابھارتا ہوں کہ آپ بھی اس کام میں ضرور سپورٹ کریں, آئی پلس ٹی وی میں اپنا تعاون ضرور پیش کریں. جزاک اللہ خیر. والسلام علیکم.